देखिए, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। ये किताब चल रही है सीरत मुस्तफ़ा की। इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे मुल्क शाम का दूसरा सफ़र हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ठीक है। देखिए, जब आपकी उम्र शरीफ यानी कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ 25 साल की हुई तो आपकी अमानत और सदाकत का चर्चा दूर दूर तक पहुँच चुका था। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मक्का की एक बहुत ही मालदार औरत थी और उनको ज़रूरत थी कि कोई अमानतदार आदमी मिल जाए तो उसके साथ अपनी तिजारत का माल और सामान मुल्क शाम भेजें। चुनांचा उनकी नज़र इंतखाब ने इस काम के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुंतखब किया। यानी कि उन्होंने ये सोचा कि मैं अपना सामान लेकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुल्क शाम भेजूंगी। ठीक है। और कहला भेजा कि आप मेरा माल तिजारत लेकर मुल्क शाम जाएं और आपकी अमानत और दयानत के बिना पर मैं आपको जितना मुआवजा मैं दूसरों को देती हूँ मैं आपको उससे दोगुना दूँगी। ठीक है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी दरख्वास्त को मंजूर फरमा लिया और तिजारत का माल और सामान लेकर मुल्क शाम को चले गए। उस सफ़र में हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने एक मुअतमिद यानी कि एक बहुत ही भरोसेमंद ग़ुलाम जिनका नाम मैसरा था आपके साथ आप उनको रवाना कर दिया ताकि वो आपकी खिदमत करता रहे। ठीक है। जब आप मुल्क शाम के मशहूर शहर बुसरा के बाज़ार में पहुँचे तो वहाँ नस्तूरा राहिब की खानकाह के करीब ठहरे। देखिए, राहिब किसको कहते हैं? वही ईसाई साधु को। ठीक है। एक ईसाई साधु थे जिनका नाम था नस्तूरा। उनके खानकाह के करीब एक दरख्त के नीचे आप लोग ठहरे थे यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मैसरा, ये दोनों लोग। नस्तूरा जो है मैसरा को बहुत ही पहले से जानते थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत देखकर नस्तूरा मैसरा के पास आया और दरियाफ्त किया कि ए मैसरा, ये कौन शख्स हैं जो इस दरख्त के नीचे उतर पड़े हैं? मैसरा ने जवाब दिया कि ये मक्का के रहने वाले हैं और ख़ानदान बनु हाशिम के चश्म चिराग हैं और उनका नाम नामी मोहम्मद और लक़ब उनका अमीन है। ठीक है। नस्तूरा ने कहा कि ऐ मैसरा, सिवाय नबी के इस दरख्त के नीचे आज तक कोई भी नहीं उतरा, इसलिए मुझे यकीन कामिल है यानी कि मुझे पूरा यकीन है कि नबी आखिरुज़्ज़मा यही हैं, क्योंकि आखिरी नबी की तमाम निशानियाँ जो मैंने तौरात और इंजील में पढ़ी हैं वो सब मैं इनमें देख रहा हूँ। काश मैं उस वक्त तक ज़िंदा रहता जब ये अपनी नबूवत का ऐलान करेंगे। ठीक है। यानी कि अपने नबी होने का ऐलान करेंगे तो मैं इनकी भरपूर मदद करता और पूरी जानिसारी के साथ इनकी खिदमत गुजारी में अपनी तमाम उम्र गुजार देता। ऐ मैसरा, मैं तुमको नसीहत और वसीयत करता हूँ कि ख़बरदार भी एक लम्हे के लिए भी तुम इनसे जुदा ना होना और इंतहाई खुलूस व अक़ीदत यानी कि इंतहाई मोहब्बतों के साथ इनकी खिदमत करते रहना, क्योंकि अल्लाह ताला ने इनको ख़ातमुन नबिय्यीन होने का शर्फ़ अता फ़रमाया है। देखिए, ख़ातमुन नबिय्यीन होने का मतलब नबियों का सिलसिला आप पर ख़त्म हो चुका है। यानी कि आपके बाद कभी कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कभी कोई दूसरा नबी पैदा नहीं होगा। ठीक है ना, पैदा नहीं होगा। देखिए, मुस्लिम्स का अक़ीदा है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत के करीब आसमान से उतरेंगे, लेकिन याद रखिएगा वो आसमान से उतरेंगे, पैदा नहीं होंगे। ठीक है ना। तो फिर लिहाजा वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आसमान से उतरना हुज़ूर के ख़ातमुन नबिय्यीन होने के ख़िलाफ़ नहीं है। ठीक है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बुसरा के बाज़ार में बहुत जल्द तिजारत का माल फ़रोख्त करके यानी कि बेच करके मक्का मुकर्रमा वापस आ गए और वापसी में जब आपका काफ़िला शहर मक्का में दाखिल होने लगा तो हज़रत बीबी खदीजा जो एक बाला खाने यानी कि ऊपरी छत पर बैठी हुई थी और काफ़िले की आमद को यानी कि वही काफ़िले के आने का मंज़र देख रही थी। जब उनकी नज़र हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो उन्हें ऐसा नज़र आया कि दो फरिश्ते आपके सर पर धूप से साया किए हुए हैं और हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के क़ल्ब पर इस नूरानी मंज़र का एक ख़ास असर हुआ और बहुत ही खुश होकर इंतहाई मोहब्बत के साथ वो इस हसीन जलवे को देखती रहीं। फिर अपने ग़ुलाम मैसरा से उन्होंने कई दिनों के बाद इसका ज़िक्र किया तो मैसरा ने बताया कि मैं तो पूरे सफ़र में यही मंज़र देखता रहा हूँ और इसके अलावा मैंने बहुत सी अजीब व गरीब बातों का मुशाहिदा किया है। ठीक है। फिर मैसरा ने नस्तूरा राहिब की गुफ्तगू और उसकी अक़ीदत मोहब्बत का तज़किरा भी किया। ये सुनकर हज़रत बीबी खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को आपसे बेपनाह क़ल्बी ताल्लुक़ और बेहद अक़ीदत मोहब्बत पैदा हो गई और यहाँ तक उनका दिल झुक गया कि उन्हें आपसे निकाह की ख्वाहिश यानी कि रग़बत पैदा हो गई। ठीक है। हज़रत बीबी खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा माल दौलत के साथ इंतहाई शरीफ और पाकीज़ा औरत थी।
اہل مکہ ان کی پاک دامنی اور پارسائی کی وجہ سے ان کو طاہرہ یعنی کہ پاکیزہ عورت کہا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ ان کی عمر 40 سال کی ہو چکی تھی اور ان کا پہلا نکاح ابو حالہ اور دوسرا نکاح ان کا عتیق بن عابد مخزومی کے ساتھ ہوا تھا، اور ان دونوں کا جو ہے انتقال ہو چکا تھا نا، ان کے دونوں شوہر کا انتقال ہو چکا تھا۔ حضرت خدیجہ یہ طے کر چکی تھیں کہ اب 40 سال کی عمر میں تیسرا نکاح نہیں کروں گی، مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ سے جو ان کے دل میں پیدا ہو گئی تھی، انہوں نے حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی کو حضرت صفیہ کو خود ہی بلایا اور ان سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ذاتی حالات کے بارے میں اور زیادہ کچھ معلومات حاصل کی۔ پھر نفیسہ بنت امیہ کے ذریعے خود ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نکاح کا پیغام بھیجا، ٹھیک ہے۔ مشہور روایت ہے، جسے محمد ابن اسحاق نے لکھا ہے کہ اس رشتے کو پسند کرنے کی جو وجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کی، وہ خود ان کے الفاظ میں یہ ہے، یہاں پہ عربی میں لکھا ہوا ہے، ہم اس کو ترجمہ کرتے ہیں اردو میں، یعنی کہ میں نے آپ کے یعنی کہ حضرت خدیجہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بولتی ہیں اس پیغام میں، اس خط میں، کہ میں نے آپ کو آپ کے اچھے اخلاق اور آپ کی سچائی کی وجہ سے آپ کو پسند کیا، ٹھیک ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رشتے کو اپنے چچا ابو طالب اور خاندان کے دوسرے بڑے بوڑھوں کے سامنے پیش فرمایا۔ خاندان کے لوگ بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک دامن اور ان کی عقل مندی اور مالداری کی وجہ سے ان کو جانتے تھے۔ سارے خاندان والوں نے نہایت ہی خوشی کے ساتھ اس رشتے کو منظور کر لیا، ٹھیک ہے، قبول کر لیا، اور نکاح کی تاریخ مقرر ہو گئی، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ اور ابو طالب اور اپنے چچاؤں اور خاندان کے دوسرے افراد کو ساتھ لے کر اپنی بارات لے کر حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر تشریف لے گئے اور وہاں آپ کا نکاح ہوا۔ دیکھیے یہ نکاح میں جو بارات والی رسم ہے اس وقت سے چلی آ رہی ہے، ٹھیک ہے، یعنی ابھی بھی جو باراتی لوگ لے کے جاتے ہیں اس وقت سے چلا آ رہا ہے۔ دیکھیے لیکن بارات میں صرف 20 سے 25 آدمی کو، کچھ اپنے بڑے بزرگوں کو لے کے چلے جانا، ٹھیک ہے، اپنے خاندانی لوگوں کو، ماموں چچا لوگوں کو، ٹھیک ہے، 100 150 200 تک باراتی لے کے جانا کتنا خراب لگتا ہے، مطلب پتہ نہیں، ہم کو تو بہت زیادہ خراب لگتا ہے سچ میں۔ کتنی بری بات ہے۔ اور انڈین ٹیچرز دیکھیے جہیز کے بارے میں بہت برا بولتے ہیں کہ مطلب جہیز اچھی بات نہیں ہے اور بہت بری چیز ہے، لڑکوں کو جہیز نہیں لینا چاہیے، لیکن یہ بارات کے بارے میں کبھی کوئی نہیں بولتا ہے کہ ہاں اتنے زیادہ بارات مت لے کے جاؤ کسی کے دروازے پر۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے لوگوں پر۔ چلیے دیکھتے ہیں یہاں پہ حضرت خدیجہ کے چچا تھے ورقہ بن نوفل، مطلب خطبہ ہوا ان کی طرف سے، ابو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا نے بھی خطبہ پڑھا اور حضرت خدیجہ کے چچا نے بھی خطبہ پڑھا، جس میں لاسٹ لائن یہ لکھی ہوئی ہے، حضرت ورقہ بن نوفل نے جو پڑھا تھا، حضرت خدیجہ کے جو چچا نے جو پڑھا کہ میں اے قریش مکہ تم گواہ رہو کہ میں نے خدیجہ بنت خویلد کو میں نے محمد بن عبداللہ کی زوجیت میں دیا 400 مسقال مہر کے بدلے، ٹھیک ہے۔ غرض کی حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نکاح ہو گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خانہ معیشت ازدواجی زندگی کے ساتھ آباد ہو گیا۔ حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً 25 برس تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہیں، اور ان کی زندگی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی دوسرا نکاح نہیں فرمایا، ٹھیک ہے۔ حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ساری دولت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر قربان کر دی، اور اپنی تمام عمر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی غمگساری اور خدمت گزاری میں نثار کر دی، جن کی تفصیل آئندہ صفحات میں آئے گی۔ ٹھیک ہے، یہاں پر اپنے اس ویڈیو کو ختم کر رہے ہیں، اور سنیے نکاح کے وقت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 40 سال تھی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال تھی۔
یعنی کہ یہ بھی ہے کہ اس ٹائم میں مطلب اتنا عمر نہیں دیکھی جاتی تھی، لڑکا بڑا ہے لڑکی بہت چھوٹی ہے تب بھی ٹھیک ہے، اور لڑکی اگر بڑی ہے لڑکا چھوٹا ہے تب بھی ٹھیک ہے۔ اور ابھی تو بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے۔ چلیے ٹھیک ہے، یہاں پہ ویڈیو ختم کر رہے ہیں، اللہ حافظ۔